अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। मकबूजा मशरक़ी अल-कुद्स में सैकड़ों गैर कानूनी इजरायली आबादकार यहूदी त्यौहार शावत मनाने के लिए मस्जिद अक्सा के अहाते में ज़बरदस्ती दाखिल हो गए। अल-कुद्स में इस्लामिक इंडोमेंट डिपार्टमेंट ने एक बयान में कहा है कि 500 से ज़ायद गैर कानूनी आबादकार इजरायली अफवाद की हिफाजत में ग्रोहों की शक्ल में मुक़द्दस मुकाम में दाखिल हो गए। ऐनी शाहिदीन ने अनादोलो एजेंसी को बताया कि आबादकार मस्जिद हरम के मगरिब में पुल मगरबा के जरिए फ्लैश पॉइंट साइट में दाखिल हुए। फ़लस्तीन की सरकारी ख़बरसां ANC वाफा के मुताबिक गैर कानूनी आबादकारों ने शावत के मौके पर मस्जिद के दरवाज़ों पर इश्तियालंगेज़ रसूमात अदा की, जिसे हफ्तों का त्यौहार भी कहा जाता है। सन 2003 से इजराइल गैर कानूनी यहूदी आबादकारों को जुम्मा और हफ्ते को छोड़कर तकरीबन रोज़ाना की बुनियाद पर फ्लैश पॉइंट कंपाउंड में दाखिल होने की इजाज़त देता रहा। वाज़ह के मस्जिद अक्सा मुसलमानों के लिए दुनिया की तीसरी मुक़द्दस तरीन जगह है। यहूदी इस इलाके को टेम्पल माउंट कहते हैं और ये दावा करते हुए कि यह कदीम ज़माने में 2 यहूदी मंदिरों का मुकाम था। इजराइल ने 1967 के अरब इजराइल जंग के दौरान मशरक़ी अल-कुद्स पर कब्जा कर लिया था, जहाँ अल अक्सा वाक़ है। इजराइल ने 1980 में पूरे शहर को ज़म कर लिया था, जिसे बैनुल-अक़वामी बरादरी ने कभी तस्लीम नहीं किया। जनूबी कोरिया के सबसे बड़े टेलीकॉम फराहम कुनिंदा SK टेलीकॉम में बड़े पैमाने पर डेटा चोरी के नतीजे में सारिफिन की तादाद में ड्रामाई कमी वाक़ हुई और सिर्फ मई में तकरीबन 10 लाख अफराद ने मोबाइल ऑपरेटर्स तब्दील किए। कोरिया टेलीकम्युनिकेशन ऑपरेशंस एसोसिएशन के नए आदादशुमार के मुताबिक SKT ने अप्रैल और मई में मजमूई तौर पर 6,77,491 सारिफिन को अगरचे इस अरसे के दौरान 1,57,631 नए सारिफिन को राग़िब करने में कामयाब रहा, लेकिन फिर भी कंपनी को 5 लाख से ज़्यादा सारिफिन के अहम नुकसान का सामना करना पड़ा। इस ऐलान के बाद मई में 9,43,509 अफराद ने फराहम कुनिंदगान को तब्दील किया, जो अप्रैल में 6,90,954 के मुकाबले में तेज़ी से इजाफा है। बहुत से मुनहरिफिन ने SKT के अहम हरीफों KT और LG एप्पल्स का रुख किया है, जो इस वक्त बिलतरतीब मुल्क के दूसरे और तीसरे सबसे बड़े टेलीकॉम ऑपरेटर्स है। इजराइल ने यमन से दागे गए एक मिसाइल को दरमियानी फिजा में कामयाबी से तबाह कर दिया। ये इत्तला इजरायली डिफेंस फोर्स ने एक बयान जारी करते हुए दिया। बयान में कहा गया कि IDF ने यमन से दागे गए एक मिसाइल को कामयाबी से रोक दिया। इजराइल चैनल 12 न्यूज़ ने इत्तला दी है कि यमन से दागे गए मिसाइल का हदफ तल अवीव के बाहर बैन गोरियन इंटरनेशनल एयरपोर्ट था। उन्होंने मजीद कहा कि एयरपोर्ट को टेक ऑफ और लैंडिंग के लिए आर्जी तौर पर बंद कर दिया गया था। वाज़ह के यमन से इजराइल पर 18 मार्च से अब तक 49 मिसाइल दागे जा चुके हैं। इस दौरान इजराइल की मैगन डेविड एडोम इमरजेंसी सर्विस ने एक बयान में कहा है कि कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। इनका कहना था कि जब मिसाइल फायर किया गया तो वसती इजराइल के बड़े इलाके तल अवीव और मगरबी यरूशलेम में सायरन बजने लगे। यमन ने यह मिसाइल एक ऐसे वक्त में फायर किया जब हवसी फोर्सेस ने अमरीकी बहरी जहाज़ों पर हमला रोकने का वादा किया है, लेकिन गाजा में फ़लस्तीनियों के साथ इजहार यकजहती करते हुए इजराइल पर मिसाइल दागना जारी रखा है, जहाँ अक्टूबर 2023 में इजरायली जारियत शुरू होने के बाद से अब तक 54,000 से ज़्यादा अफराद हलाक हो चुके हैं। जापान के होकाइडो के मशरक़ी साहिल पर आज पीर की सुबह ज़लज़ले के शदीद झटके महसूस किए गए। रेक्टर स्केल पर ज़लज़ले की शिद्दत 6.3 रिकॉर्ड की गई। जापान की मौसमियाती एजेंसी ने यह इत्तला दी। एजेंसी ने बताया कि ज़लज़ले के शदीद झटके आज मुकामी वक्त के मुताबिक 4 बजे महसूस किए गए। ज़लज़ले के झटके सुबह होकाइडो के मशरक़ी इलाके ताइकी और ओहरू में महसूस किए गए। ज़लज़ले का मरकज़ 41 डिग्री शुमाली अर्जुल बलद और 143 डिग्री मशरक़ी तौल बलद में वाक़ था। एजेंसी ने कहा कि समंदरी लहर की सतह में कुछ तब्दीली हो सकती है, ताहम सुनामी से किसी किस्म के नुकसान का खतरा नहीं है। मौसम में सऊदी ख्वातीन मरकजी किरदार अदा करते हुए आज़मीन को सिक्योरिटी, सेहत और रहनुमाई की खिदमत फराहम कर रही है। सबक वेबसाइट के मुताबिक मदीना मुनव्वरा में सऊदी ख्वातीन मुख्तलिफ इंसानी व खिदमती मैदानों में अपनी कारकर्द और मौसर मौजूदगी के जरिए इस अजीम काम का हिस्सा बनी हुई है। ख्वातीन का अमला सिक्योरिटी, तिब्बी निगहदाश्त, रहनुमाई और रज़ाकाराना खिदमत के शोबों में अपनी जिम्मेदारियाँ निहायत खुलूस व महारत से अंजाम दे रहा है। मस्जिद नबवी के अतराफ सिक्योरिटी फोर्सेस के ख़वातीन एहलकार हुजूम को मुनज़्ज़म करने, चेक पॉइंट्स की निगरानी करने और इबादत के लिए मख़सूस मुकामात पर दाखिले व अखराज की रवानी को यकीनी बनाने में कलीदी किरदार अदा कर रहे हैं। तिब्बी शोबे में ख़वातीन पर मुश्तमिल तिब्बी टीमें, जिनमें डॉक्टर्स, नर्सेस और मावून अमला शामिल है, 24 घंटे खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। इब्तदाई तिब्बी इमदाद से लेकर हंगामी सूरत हाल से निमटने और शऊर बेदारी के प्रोग्रामों तक यह सब कुछ इनके दायरेकार में शामिल हैं। रहनुमाई के शोबे में शरीयत और ज़बानों की माहिर ख्वातीन हुज्जाज को दीनी व सकाफती रहनुमाई फराहम कर रही है, जिससे इनके सफ़र हज को सहूलत, फ़हीम और इत्मीनान मिलता है।
سعودی رضاکار خواتین بھی نمایاں طور پر سرگرم ہیں جو کھانے اور پانی کی تقسیم سے لے کر رہنمائی اور لاجسٹک معاونت تک انسانی خدمات انجام دے رہی ہے۔ سعودی ہلال احمر اتھارٹی نے حج 1446 کے آپریشنل منصوبے کے تحت فضائی ایمبولنس سروس کو کارکرد کر دیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ہلال احمر نے مسجد حرم اور مشاعر مقدسہ میں ہنگامی حالات کے لیے 11 فضائی ایمبولنس کا اہتمام کیا ہے۔ ہلال احمر نے کہا ہے کہ فضائی ایمبولنس کی سروس 13 اسٹریٹجک ہیلی پیڈز کے ذریعے انجام دی جائے گی۔ فضائی ایمبولنس کے ہیلی پیڈز مختلف مقامات پر اس غرض سے تقسیم کیے گئے ہیں کہ طبی امداد کی فراہمی میں تیزی اور مؤثرت یقینی بنایا جا سکے۔ ہلال احمر نے کہا ہے کہ سروس کی نگرانی 120 سے زائد ماہر طبی عملہ کر رہا ہے، جن میں ڈاکٹرز اور ایمرجنسی میڈیکل ٹیکنیشینز شامل ہیں۔ یہ ٹیم 24 گھنٹے عازمین حج کو فوری طبی امداد فراہم کرنے کے لیے موجود رہتی ہے۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے اٹلی کو قومی دن پر مبارکباد پیش کی۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق سعودی قیادت نے اٹلی کے صدر سیرجیو ماتاریلا کو تہنیتی پیغام روانہ کیے۔ سعودی قیادت نے اٹلی کے صدر کے نام روانہ کیے گئے مکتوب میں کہا ہے کہ ہم آپ کے لیے صحت و عافیت اور اٹلی کے لیے مزید ترقی و کامرانی کی امید رکھتے ہیں۔ جی سی سی ممالک کے وزرائے صنعت پر مشتمل کمیٹی نے بین الاقوامی تجارت میں مضر تجارتی رویوں کے خلاف قائم مستقل کمیٹی کی سفارش کی منظوری دی ہے، جس کے تحت چین اور انڈیا سے درآمد یا برآمدات کی جانے والی بعض مصنوعات پر کمی اینٹی ڈمپنگ ڈیوٹی عائد کی جائے گی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق یہ فیصلہ مختلف اقسام کی سینیٹری مصنوعات پر لاگو ہوگا، جن میں کچن سنک، واش بیسن اور ان کے اسٹینڈرڈ، باتھ ٹب، ٹوائلٹ سیٹ، پانی کے فلش ٹینک اور اس نوعیت کی دیگر مستقل طور پر نصب کی جانے والی سینیٹری مصنوعات شامل ہیں۔ خلیجی تعاون کونسل کے جنرل سیکریٹریٹ کے تحت قائم بین الاقوامی تجارتی رویوں سے تحفظ کی فنی دفتر نے اپنی سرکاری رپورٹ میں اس فیصلے کی تفصیلات جاری کی ہے اور ان درآمدات اشیاء پر حتمی محصولات کے نفاذ کا اعلان کر دیا۔ دفتر نے واضح کیا ہے کہ یہ فیصلہ خلیجی صنعتوں کو تجارتی ڈمپنگ کے منفی اثرات سے بچائے اور مقامی مارکیٹ میں منصفانہ مسابقت کو یقینی بنانے کے لیے کیا گیا ہے۔ پاکستان میں وفاقی حکومت نے عید الاضحیٰ کے موقع پر سرکاری چھٹیوں کا اعلان کیا ہے۔ آج پیر کو کابینہ ڈویژن کی جانب سے جاری کیے گئے نوٹیفیکیشن کے مطابق پاکستان بھر میں عید الاضحیٰ پر 4 تعطیلات ہوں گی۔ نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے کہ سال 2025 کے دوران سرکاری چھٹیوں کے حوالے سے جاری کردہ سرکولر کے مطابق وزیراعظم پاکستان کی ہدایت پر عید الاضحیٰ کی چھٹیوں کا اعلان کیا گیا۔ حکومت نے عید الاضحیٰ پر 4 دن کی تعطیلات کا اعلان کیا ہے، جو جمعہ 6 جون سے پیر 9 جون تک ہوگی۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق 4 سرکاری تعطیلات ہفتے میں 5 دن اور ہفتے میں 6 دن کام کرنے والے تمام دفاتر کے لیے ہے۔ پاکستان میں عید الاضحیٰ ہفتہ 7 جون کو منائی جا رہی ہے۔ اسلامی کیلنڈر کے مطابق عید الاضحیٰ 10 ذی الحجہ کو منائی جاتی ہے، جب دنیا بھر میں استطاعت رکھنے والے مسلمان سنت ابراہیمی کے تحت جانور ذبح کرتے ہیں۔ پاکستان کے شہر کراچی کے مختلف علاقوں میں رات سے لے کر پیر کی صبح تک 3 مرتبہ زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے، جس کے بعد شہریوں میں شدید خوف و ہراس پھیلا ہوا ہے۔ زلزلے کا پیمانہ مرکز کے مطابق آج پیر کی صبح 10:30 پر آئے زلزلے کی شدت ریکٹر اسکیل پر 3.5 ریکارڈ کی گئی، جبکہ اس کی گہرائی 10 کلومیٹر اور مرکز قائد آباد کے قریب تھا۔ رات دیر گئے بھی شاہ لطیف ٹاؤن، لاندھی، گلشن حدیث، شرافی گوڈ اور اسٹیل ٹاؤن سمیت مختلف علاقوں میں 2 مرتبہ زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ اس شدت 3.6 ریکارڈ کی گئی تھی۔ زلزلے کے بعد خوفزدہ شہری اپنے گھروں اور کاروباری مراکز سے باہر نکل آئے اور کھلے مقامات کی جانب رخ کیا۔ اسکولوں اور دفاتر میں بھی کچھ دیر کے لیے ہلچل دیکھی گئی، جبکہ بعض مقامات پر عمارتوں کو خالی کرا لیا گیا۔ بنگلہ دیش کی حکومت نے نئے کرنسی نوٹ جاری کر دیے ہیں، جو شیخ حسینہ واجد کے والد اور ملک کے پہلے صدر شیخ مجیب الرحمان کی تصویر والے نوٹوں کی جگہ لے رہے ہیں۔ فرانسیسی خبررساں ادارے AFP کے مطابق ملک میں اس وقت عبوری حکومت چل رہی ہے، جو حسینہ واجد کے ملک سے نکالے جانے کے بعد قائم کی گئی تھی۔ حسینہ واجد کے خلاف آج ایک مقدمہ بھی شروع کیا گیا ہے، جس میں ان پر حکومت کے خلاف احتجاج کو طاقت کے ذریعے کچلنے کے الزامات لگائے گئے۔ اگست 2024 کے بعد سے بھی ملک میں اب تک حسینہ واجد کے والد کی تصویر والے نوٹ چل رہے تھے، جن کی قیادت میں بنگلہ دیش پاکستان سے الگ ہوا تھا اور ان کو 1975 میں ایک فوجی بغاوت کے نتیجے میں قتل کیا گیا تھا۔ بنگلہ دیش بینک کے ترجمان عارف حسین خان نے AFP کو بتایا کہ نئے نوٹس میں کسی انسان کی تصویر شامل نہیں ہوگی، تاہم اس میں قومی یادگاریں اور قدرتی منظر شامل ہیں۔ نوٹ میں آرٹسٹ زین العابدین کا آرٹ ورک بھی شامل کیا گیا ہے، جس میں انہوں نے برطانوی دور میں آئے قحط کی منظر کشی کی تھی۔